ये आज मौका नहीं है कंट्रोवर्शियल बातें करने का। देखें, आपकी कोशिश ही होती है कि कोई ना कोई बंदा कंट्रोवर्शियल बात करे ताकि आपकी खबर बने, पर खुदा के लिए इस मुल्क का भी ख्याल करें, इस कौम का भी ख्याल करें। अपने टिकरों के चक्कर में हमारा बेड़ा गर्क ना करे कौम का, ठीक है, कि आपका टिकट चल जाए, ठीक है। खुदा के लिए इस कौम को इकट्ठा हो लेने दें, किसी वक्त तो हो लेने दें। बाहर सैलाब आया हुआ है, आपको इस बात की बड़ी है कि किसी तरीके से कोई फुलझड़ी छूट जाए। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। ठीक है, अभी मैडम आ रही है, सीएम आ रही है, सीएम अभी ये गिरना है ना। मैं अपनी बहन का शुक्रिया अदा करता हूँ, वो ख़ास तौर पे शादरा तशरीफ़ लाई, उन्होंने आके यहाँ के इंतज़ामात का जायज़ा लिया। मैं हुकूमत पंजाब का ख़ास तौर पे वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो प्रोएक्टिव होकर वो अपना काम कर रही है, और उसने बावजूद इसके कि ये अनप्रेसिडेंटेड सैलाब है और पंजाब में शायद इस तरह का सैलाब हमने अपनी होश में तो नहीं देखा, और ये जो रिवर रावी है मैंने कभी इस तरह का रिवर रावी नहीं देखा। तो ये बहुत ही एक अनप्रेसिडेंटेड इवेंट हो रहा है इस वक्त, और जिसमें पंजाब हुकूमत जो अपना फ़ाल किरदार अदा कर रही है, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। इसी के साथ मैं सारी कौम को कहना चाहता हूँ कि ये वक्त ऐसा है जिसमें आपने अपने सियासी जो आपकी अटैचमेंट है उससे बालाताक होते हुए, उसको बालाताक रखते हुए आप सब ने मिल के इसको इसके हल के लिए इसके लिए अपनी जो एफ़र्ट्स हैं उनको इस्तेमाल करना है। इस वक्त कोई जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग है उसकी कोई ज़रूरत नहीं। मैं ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो हमारे सीएम केपी हैं, उनका बहुत पॉजिटिव बयान आया कि हम पंजाब के अवाम के साथ हैं, हम पंजाब को सपोर्ट करेंगे। इसी तरह जो वज़ीर आला सिंध है उनका बयान आया, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इस वक्त ये मौका है कि पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो इकट्ठी हो। ये जो आफत आई हुई है इसमें जो लोग बेचारे बेघर हो रहे हैं, जिनकी अमलाक को नुकसान हो रहा है, उनकी मदद के लिए हम सारे इकट्ठे मिलकर उनका काम करेंगे। इसके बाद जब ये हालात ठीक हो जाएंगे तो आप बेशक अपनी सियासत जारी रखिएगा, लेकिन ये वक्त नहीं है सियासत करने का। इसलिए जहाँ पे भी हुआ, जहाँ नुकसान गिलगित में हुआ था, पंजाब हुकूमत ने, हम सब ने जो पंजाब से हैं, उन्होंने कहा था कि ये हमारा नुकसान है। इसी तरह मैं चाहता हूँ कि NHA की बुनियाद पे ये आपको क्या बता सकूँ कि जहाँ जहाँ पे भी सड़कों का नुकसान हुआ है, मवासलात जो हमारा इदारा है वो इंशाअल्लाह ताला वजारत इसको प्रायोरिटी के ऊपर हल करेगी। जहाँ जहाँ पे सड़कें जो है वो डिस्कनेक्ट हुई है उनको हम ठीक करेंगे, जहाँ जहाँ पुल बह गए हैं हम उनको ठीक करेंगे, और पूरे पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला जो हमारा कनेक्टिविटी है पूरे मुल्क की, इंशाअल्लाह ताला उसको हम बहाल रखेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि अभी चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं वो सियालकोट और नारोवाल के दौरे से यहाँ अभी 10 मिनट में शादरा पहुँचेंगी। आप लोग यहीं रहें और वो यहाँ आपसे बात भी करेंगी और यहाँ का जायज़ा भी लेंगी। ये बताइएगा क्या जो रावी है इसकी जो कैपेसिटी है वो 2.5 लाख तक जज्ब करने की है कि ये बर्दाश्त कर सकता है? कोई प्लान है? हाजीपुर वाली साइड पर तोड़ने का प्रेशर बनता है, चूँकि अलीम खान साहब आपके साथ खड़े हैं, बात करनी पड़ रही है। जो पॉलिटिक्स है वो सोशल मीडिया पर ये हो रही है कि शायद चूँकि वो रिवर बेड पर जो सोसाइटीज़ हैं उनको बचाने के लिए पीछे से जो गरीबों की बस्तियाँ हैं, तो ये थोड़ा सा क्लियर देखिए, रिवर बेल्ट्स के ऊपर जो सोसाइटीज़ हैं और जो लोग रहते हैं वो भी पाकिस्तानी हैं, वो कोई पाकिस्तान से अलग लोग नहीं हैं, उनके भी घर हैं, उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं। अब अगर आप ये कहें कि वो किस शख्स की सोसाइटी है तो उसको बचाने के लिए गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है कि उसको बचाए। गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है तमाम पाकिस्तान के शहरियों को बचाएं, जिस तरह भी कोशिश कर सकते हैं, और वही गवर्नमेंट कर रही है। इस वक्त इरिगेशन डिपार्टमेंट, इस वक्त जो वासा के लोग हैं, इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन, ये मेरे साथ DC साहब यहाँ खड़े हैं और ये 3 दिन से फील्ड में हैं। आप लोग कैमरों के साथ भी इनको देख रहे हैं कि इनके ACs, इनके DCs, कमिश्नर्स सब फील्ड में। तो हमारे लिए ये तफरीक करना कि हाउसिंग सोसाइटी किसकी है और किसकी नहीं है, हमारे लिए हर शहरी की जान, उसका माल, उसका तहफ़्फ़ुज़ हमारा फ़र्ज़ है, और हम बिल्कुल उसी तरह करेंगे। जहाँ जिसकी ज़रूरत पड़ेगी वो इक़दाम करेंगे। जो भी एक्सपर्ट व्यू है उसको मद्देनज़र रखते हुए जो फोकस है, जो मकसद है, वो पाकिस्तान के हर शहरी को इस आफत से बचाने, उनके माल को से, उसके मवेशी को, उनके रोज़गार को इससे बचाना है। पानी की सतह तो बढ़ गई है मैडम, आप कह रहे हैं कि आपके अदारे जो से हैं वो इक़दाम कर रहे हैं, मुस्बत इक़दाम,
کہ جو پانی کی سطح دن کے ساتھ ساتھ بڑھ رہی ہو؟ دیکھیں ہم نے پانی کی سطح بڑھنے کے ساتھ اقدامات نہیں کیے، ہم نے یہ پریڈکٹ کیا کہ یہ پانی کی سطح بڑھے گی، کیونکہ جس طرح کا ریلا پیچھے سے آ رہا تھا تو ہم نے ایویکویشن 3 دن پہلے شروع کر دی تھی، ہم نے محفوظ مقامات پر منتقلی 4 دن پہلے شروع کر دی تھی، اور میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا کہ نالوں کی صفائی، ان کی ڈی سلٹنگ، اینٹی انکروچمنٹ آپریشن جو وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت ہی فلیگ شپ پروجیکٹ ہے، وہ ہم نے آتے ہی حکومت میں شروع کر دیا تھا، تو جس کی وجہ سے ایک بہت بڑی تباہی سے پنجاب بچ گیا، پاکستان بچ گیا، پنجاب کے لوگ بچ گئے، اور اسی اسپرٹ کے ساتھ کام اس وقت فیلڈ میں ہو رہا ہے۔ لاہور میں بہت اچھا کام ہو رہا ہے، لاہور کی انتظامیہ جو ہے اس نے اپنا کنٹرول میں رکھا ہوا ہے۔ جسر کے مقام پہ جہاں انڈیا سے پانی انٹر ہوتا ہے تو پہلا جو حفاظتی بند ہے وہاں پہ ابھی تک کوئی بھی ٹیم نہیں پہنچی، جیسے آپ نے پہلے کہا کہ میڈیا کے تھرو بھی پتہ چل رہا ہے، اسی وجہ سے اس کو پرسنل دیکھیں یسر، یہ جو آپ نے بات کی یہ کل رپورٹ ہوا تھا، ٹیم پہنچ کر ابھی تک تقریباً 2500 لوگوں کو منتقل بھی کر چکی ہے، اور جو آپ نے ابھی دوبارہ بات کی ہے میں دوبارہ چیک کرا لیتی ہوں، آپ کی مہربانی ہے کہ آپ نے اس کی دوبارہ لیکن کل بھی یہ نشاندہی ہوئی تھی تو اس کے اوپر ریسکیو آپریشن کیا گیا، ابھی آپ نے کی ہے، میں دوبارہ اس کو چیک کرا لیتی ہوں۔ اچھا میم، جسٹر سے لے کر چوہوں تک یہ ایک ہی پاکٹ نظر آ رہی ہے، کیا ایسی کوئی اور پاکٹس بھی ہیں؟ یہ جو پاکٹس ہے کہاں تک ایریا کور کرے گی؟ جسٹر سے لے کر چوہوں تک یہ دیکھیں ابھی تو جو پانی کا بہاؤ ہے وہ اس کا جو راستہ ہے وہ ایک لینتھ لمبی، اور جو سب سے زیادہ ان پریسیڈنٹ بات ہے کہ وہ تینوں دریاؤں کا فلو کی انٹینسٹی جو ہے کہ وہ تینوں دریا چل رہے ہیں اس وقت سیلابی ریلوں کے ساتھ، تو آپ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں، مینجمنٹ ہم نے اپنی کسر کوئی نہیں چھوڑنی، جو حکومت ہے آپ لوگ ہیں سب کے ساتھ مل کے ہم نے کوئی ایسا گیپ نہیں چھوڑنا جس سے اللہ نہ کرے کسی قسم کا نقصان ہو، باقی جو ہے اللہ تعالیٰ سے رحم کی دعا کی جا سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اپنا کرم کرے گا۔ اچھا مریم صاحب یہ بتائیے گا جو یہ نہروں کی مخالفت کرتے تھے، اب فلو یہ سندھ میں بھی جانا ہے، آپ وفاقی کیبنٹ کا حصہ بھی ہیں، صوبوں کی بات بھی ہو رہی ہے تقسیم کی، تو یہ نہروں کی جو مخالفت کرتے ہیں میں سیاسی بات نہیں کر رہا، یہ انسانی بات ہے۔ اب میں نے آپ کو پہلے اس کا جواب دیا، یہ آج موقع نہیں ہے کنٹروورشل باتیں کرنے کا۔ دیکھیں آپ کی کوشش ہی ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بندہ کنٹروورشل بات کرے تاکہ آپ کی خبر بنے، پر خدا کے لیے اس ملک کا بھی خیال کریں، اس قوم کا بھی خیال کریں، اپنے ٹکروں کے چکر میں ہمارا بیڑا گرک نہ کرے قوم کا، ٹھیک ہے، کہ آپ کا ٹکٹ چل جائے، ٹھیک ہے، خدا کے لیے اس قوم کو اکٹھا ہو لینے دیں، کسی وقت تو ہو لینے دیں۔ باہر سیلاب آیا ہوا ہے، آپ کو اس بات کی بڑی ہے کہ کسی طریقے سے کوئی پھل جھڑی چھوٹ جائے۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ ٹھیک ہے، ابھی میڈم آ رہی ہیں، سی ایم آ رہی ہیں، سی ایم ابھی یہ گرتا رہنا ہے۔ یہ آج موقع نہیں ہے کنٹروورشل باتیں کرنے کا۔ دیکھیں آپ کی کوشش ہی ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بندہ کنٹروورشل بات کرے تاکہ آپ کی خبر بنے، پر خدا کے لیے اس ملک کا بھی خیال کریں، اس قوم کا بھی خیال کریں، اپنے ٹکروں کے چکر میں ہمارا بیڑا گرک نہ کرے قوم کا، ٹھیک ہے، کہ آپ کا ٹکٹ چل جائے، ٹھیک ہے، خدا کے لیے اس قوم کو اکٹھا ہو لینے دیں، کسی وقت تو ہو لینے دیں۔ باہر سیلاب آیا ہوا ہے، آپ کو اس بات کی بڑی ہے کہ کسی طریقے سے کوئی پھل جھڑی چھوٹ جائے۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ ٹھیک ہے، ابھی میڈم آ رہی ہیں، سی ایم آ رہی ہیں، سی ایم ابھی یہ گرتا رہنا ہے۔